Pakistan, being a responsible state, is always committed to play its role for international peace, stability and order. Pakistan's defense industry has now reached the threshold of quality and reliability wherein its products are competing in the international defense market. कराची एक्सपो सेंटर में दिफाई नुमाइश आइडियाज 2024 का आगाज हो गया। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने मेहमानों को खुशामदीद कहा। तकरीब से खिताब में ख्वाजा आसिफ का कहना था, दिफाई नुमाइश आइडियाज का स्लोगन आर्म्स फॉर पीस है। नुमाइश मुल्क की दिफाई पैदावार के फरोग में मुआविन साबित होगी। मईशत मुस्बत समत में गामजन है। पाकिस्तान में सरमायाकारी और मुश्तरका मंसूबों के लिए बेपनाह मौके मौजूद हैं। दिफाई नुमाइश में तुर्किया और चीन समेत 55 मुल्कों के 550 से ज्यादा स्टॉल्स लगाए गए हैं। ईरान, इटली और बरतानिया पहली बार शरीक हो रहे हैं। दिफाई नुमाइश 22 नवंबर तक जारी रहेगी। कराची एक्सपो सेंटर में दिफाई नुमाइश का पहला रोज पुलिस ने ट्रैफिक प्लान जारी कर दिया। सुबह 7 से शाम 7 बजे तक एक्सपो सेंटर से मुंसलिक सड़कें बंद रहेंगी। हसन स्क्वायर फ्लाईओवर से नेशनल स्टेडियम तक सड़क और फ्लाईओवर बंद रहेंगे। डालमिया रोड स्टेडियम सिग्नल से दाएं जानिब हसन स्क्वायर जाने वाली सड़क भी बंद। यूनिवर्सिटी रोड नीपा से एक्सपो सेंटर जाने वाली सड़क भी बंद होगी। शाहराह फैसल से हैवी और कमर्शियल गाड़ियों का कारसाज रोड पर दाखिला नहीं होगा। नीपा से हसन स्क्वायर जाने वाली कमर्शियल गाड़ियां गुलशन, चौरंगी से सोराब रोड या ड्रिग रोड का रास्ता इख्तियार करेंगी। कराची में 7 रोज के लिए दफा 144 नाफिज कर दी गई। जारी करदा नोटिफिकेशन के मुताबिक आज से 24 नवंबर तक जलसों और रैलियों पर पाबंदी होगी। नेशनल एक्शन प्लान के तहत एपिक्स कमेटी का इजलास आज वजीर आजम हाउस में होगा। दहशत गर्दी के खिलाफ इकदामात पर ब्रीफिंग दी जाएगी। इजलास में आर्मी चीफ, डीजी, ISI समेत दीगर इंटेलिजेंस एजेंसियों के सरबराहान शरीक होंगे। वज़राए आला और वफाकी वज़रा भी इजलास में शिरकत करेंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मौलाना फजल रहमान से उनकी रहायशगाह पर मुलाकात। मुल्क की मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। मोहसिन नकवी ने 26वीं आईनी तरमीम मंजूरी में तारीख साज किरदार पर मौलाना का शुक्रिया अदा किया। कहा, मौलाना फजल रहमान ने हमेशा पाकिस्तान के मफादात को मुकद्दम रखा है। मौलाना फजल रहमान बोले, हमारी तरजीह पाकिस्तान और पाकिस्तानी आवाम है। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर बानी PTI से मुलाकात के लिए अडयाला जेल पहुंच गए। जराये के मुताबिक मुलाकात में 24 नवंबर के एहतजाज पर मुशावरत की जाएगी। उन्होंने कहा, वीडियो आप अंदर से हर बस की गाड़ी की बनाएंगे, अपना व्हाट्सएप को भी रखते क्योंकि इंटरनेट बंद कर देंगे, इंटरनेशनल मीडिया साथ रख सके। सबूत के तौर पे वीडियो नहीं होगी, वो नेक्स्ट टिकट होल्डर नहीं होगा। रहनुमाओं और कारकुनों की गिरफ्तारियां अब शुरू होंगी। आपको गिरफ्तारी से बचने के लिए हिकमत अमली तय करना होगी। वजीर आला हाउस पेशावर में बुशरा बीबी का PTI इजलास से खिताब। ऑडियो सामने आ गई। बुशरा बीबी ने कहा, ओहदेदार मुतबादिल तैयार करें। ये नहीं सुना जाएगा कि गिरफ्तार हो गया, शेलिंग हो गई। इंटरनेट बंदिश पर ओहदेदार वीडियोज मुल्की और गैर मुल्की मीडिया तक पहुंचाने का इंतजाम करें। जिनके पास वीडियो सबूत नहीं होंगे, अगली बार टिकट नहीं दिया जाएगा। एहतजाज के लिए तैयारियां जारी हैं। हर हल्के से मुंतखब नुमाइंदों की सरबराही में काफिले निकलेंगे। मुशीर इत्तलात KP बैरिस्टर सैफ कहते हैं, अली अमीन गंडापुर की क़यादत में काफिले इस्लामाबाद जाएंगे। 24 नवंबर आईन और कानून की बालादस्ती का दिन होगा। दरताज गुल ने कहा, लोग अपने हुकूक के लिए बाहर निकलेंगे। शेब शाहीन ने कहा, किसी को एहतजाज से रोकना गैर कानूनी है। पुलिस को आवाम के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करना चाहिए। ATC इस्लामाबाद ने जरताज गुल, उमर अयूब, फैसल अमीन की अबूरी जमानतों में 5 दिसंबर तक तौक़ी कर दी। चौबीस को कुछ भी नहीं होगा,
ایک فلاپ شو کی تیاری ہو رہی ہے. خان صاحب کے تحت ایک فیصلہ کن مارکا ہے. یہ اس سال کا فائنل راؤنڈ ہے, پھر اس کے بعد اگلے جنوری میں ایک فائنل راؤنڈ آئے گا. اور میرے لیے کوئی تعجب کی بات نہیں ہوگی کہ اگر یہ دھرنے کی ڈیٹ آگے ہو جائے, یہ دھرنا پوسٹ پونڈ ہو جائے, یہ بھی میرے لیے کوئی ایسی کوئی خبر نہیں ہوگی. 24 نومبر کو بھی کچھ نہیں ہوگا, فلاپ شو ہوگا. پی ٹی آئی کا اس سال یہ آخری راؤنڈ ہے, آئندہ سال نئے راؤنڈ ہوں گے. سینیٹر فیصل وادہ کی پروگرام 11th آور میں گولہ باری. کہتے ہیں مراد سعید سامنے آئیں گے تو پھر فیض حمید اور بانی پی ٹی آئی کے لیے مزید مشکلات ہوں گی. سب کے لیے کوئی نہ کوئی مراد یا ریلیف ہے. بانی پی ٹی آئی کے لیے کچھ نہیں. بانی کو کوئی بچا سکتا ہے تو وہ خود ہی ہیں, اور کوئی ان کو نہیں بچا سکتا. دو انتہائی نالائقوں کا آپس میں میچ کرا دیا گیا ہے. حکومت جو کام کر سکتی ہے وہ یہ کہ گھر میں سکون سے سو جائے. پی ٹی آئی کو آنے دے. امریکہ ٹرمپ کو گولی لگنے سے نہیں بچا سکا تو دوسرے ملک میں لوگوں کو کیسے بچائے گا؟ نون لیگی رہنما جاوید لطیف کہتے ہیں اداروں کے اندر سے آج بھی بانی پی ٹی آئی کی سہولت کاری کی جا رہی ہے. بانی پی ٹی آئی فیض حمید اور ثاقب نثار ایک ہی تکون ہیں. بانی پی ٹی آئی کی بات کی جاتی ہے تو ان کے سہولت کار حوالاتی فیض حمید کی بات کیوں نہیں کی جاتی؟ مجھے پیسوں کی ڈائریکٹ تو الحمدللہ آفر نہیں ہوئی, لیکن باقی چیزوں کی کوئی عہدوں مہدوں کی اور اس طرح کی دوستوں کے تھرو ہوئی ہے, اور وہ ساروں کو ہوئی ہے, صرف مجھے نہیں, بہت سارے لوگوں کو کسی کو پیسوں کی ہوئی ہے, اور وہ بھی کروڑوں میں نہیں. اس دفعہ تو میں حیران ہوں, بات اربوں تک چلی گئی تھی, کوئی 1 ارب, کوئی 2 ارب. آئینی ترامیم سے پہلے عہدوں کی پیشکش ہوئی جو میں نے مسترد کر دی. تجوریوں کے منہ کھلے تھے, بات اربوں روپے تک گئی. رہنما تحریک انصاف عاطف خان کی ARY نیوز سے گفتگو. کہا الیکشن سے پہلے مجھے وزیر اعلیٰ بنانے کی پیشکش ہوئی تھی. کہا گیا علیحدہ گروپ بنا لیں تو آپ وزیر اعلیٰ بن جائیں گے. پرویز خٹک کو وزیر اعلیٰ بنانے کی پیشکش ہوئی. حیران ہوں وہ باتوں میں آ گئے. حسن نواز برطانیہ میں دیوالیہ قرار. شریف فیملی کا پہلی بار رد عمل سامنے آ گیا. ترجمان کا کہنا ہے کمپنیوں کے دیوالیہ ہونے کے عرصے کے دوران ٹیکس نہیں دیا جاتا. برطانوی عدالت نے حسن نواز کے موقف کو درست قرار دے دیا. سیاسی بنیاد پر سزا دینے کے لیے شریف خاندان کے کاروبار کو 4 بار دیوالیہ کرایا جا چکا ہے. شریف خاندان کے لیے ایسے اتار چڑھاؤ کوئی نئی بات نہیں. پہلی بار 1972 میں ذوالفقار علی بھٹو نے صنعتوں کو نیشنلائز کیا تو شریف خاندان کا کاروبار بھی شامل تھا. پرویز مشرف کے دور میں شریف خاندان کے گھروں پر قبضہ اور فیکٹریاں سیل کر دی گئی تھی. ثاقب نثار اینڈ کمپنی نے بھی اپنے دور میں یہی ظلم دہرایا اور شریف فیملی کی انڈسٹری کو تباہ کر دیا. پی پی رہنما ندیم افضل چند کہتے ہیں دیوالیہ آپ آج ہو رہے ہیں اور وہ بھی برطانیہ میں. بھٹو دور کہاں سے بیچ میں آ گیا؟ جو کرتوت یہاں پر ہے وہی وہاں پر. کچھ تو شرم اور حیا کریں. ہمیں قیادت نہ روکے تو سارا کچا چٹھا کھول کر رکھ دیں گے. ایک واقعے کے 2 مقدمات کے خلاف درخواست ناقابل سماعت قرار دے کر خارج. سپریم کورٹ آئینی بینچ کے رکن جسٹس جمال مندوخیل نے درخواست گزار کی سرزنش کرتے ہوئے کہا ایسے کیسز کی وجہ سے زیر التوا مقدمات کی تعداد 60,000 ہو چکی ہے. آپ تو وکیل ہیں, آپ بھی ایسے کیسز دائر کریں گے. جسٹس محمد علی مظہر نے ریمارکس دیے سکھرا بی بی کیس میں عدالت فیصلہ دے چکی ہے. دوسری FIR کے خراج کے لیے ہائی کورٹ کیوں نہیں گئے؟ بنوں میں گاڑی پر فائرنگ سے قبائلی رہنما سمیت 4 افراد قتل. خاتون اور بچے سمیت 4 افراد زخمی. بنوں میں گزشتہ روز چیک پوسٹ سے 7 پولیس اہلکاروں کو اغوا کر لیا گیا. پولیس کا کہنا ہے 30 سے 40 مسلح ملزمان اہلکاروں کے ہتھیار اور دیگر سامان بھی لے گئے. پنجاب بھر میں اسموگ میں کمی کے بعد لاہور اور ملتان کے سوا آج سے صوبے بھر میں تعلیمی ادارے کھل گئے. لاہور میں اسموگ کی شدت میں کمی کے بعد ریسٹورانٹ سروسز کا وقت رات 10 بجے تک کر دیا گیا. لاہور دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں 30 نمبر پر چلا گیا. بھارتی دارالحکومت نئی دلی دنیا کا آلودہ ترین شہر قرار. ملک میں پولیو وائرس کا ایک اور کیس سامنے آ گیا. پولیو پازیٹیو 20 ماہ کی بچی کا تعلق ضلع ٹانگ سے ہے. ذرائع کا کہنا ہے بچی میں وائلڈ پولیو وائرس ٹائپ 1 کی تصدیق ہوئی ہے.
रवां साल के पोलियो केसेस की तादाद 50 हो गई। वजीर सेहत सिंध अजरा पेचोहो का कहना है बिग कैच अप मुहिम शुरू कर रही हैं। 26 लाख बच्चों को टीके लगाए जाएंगे। कोशिश है अगले साल तक पोलियो वायरस को माहौल से भी खत्म कर दें। कमसिन बच्चों की काबिले एतराज वीडियोस बनाने में मुलव्विस 2 मुल्जिमान गिरफ्तार। FIA इस्लामाबाद के मुताबिक उस्मान और अब्दुल मुइज नाजेबा वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर करते और बच्चों को हिरासा करते थे। मुल्जिमान के मोबाइल फोन से काबिले एतराज मवाद मिला है। अमरीका गरीब ममालिक के लिए वर्ल्ड बैंक के फंड में $4 बिलियन देगा। अमरीकी सदर बाइडन का ब्राजील में जारी G20 इजलास में ऐलान। सदर बाइडन ने कहा आइंदा 3 साल में अमरीका वर्ल्ड बैंक को $4 बिलियन देगा ताकि अरब मुल्क में वर्ल्ड बैंक काम कर सके। इजलास में चीनी सदर ने ममालिक के दरमियान मुश्तरका ताउन पर जोर दिया। G20 ममालिक ने गजा और लबनान में जंगबंदी पर जोर दिया। इसराइल की बैरूत में रिहायशी इमारत पर बमबारी, 5 अफराद शहीद। हिजबुल्लाह के तल अबीब में मिसाइल दाखिल, 6 अफराद जख्मी। तल अबीब में शॉपिंग मॉल के करीब भी कई धमाके सुने गए। इसराइली मीडिया के मुताबिक बस्ती तल अबीब में मिसाइल गिरने से आग भी लग गई। लबनान से फायर किए गए कई मिसाइल तबाह कर दिए गए। गजा में इसराइली बमबारी से 24 घंटे में 50 फलस्तीनी शहीद हो गए। Made clear to every country in the world that there can be no more business as usual with Hamas. The United States is today imposing sanctions on Amana, the largest organization involved in settlement and illegal outpost development in the West Bank. तुर्किया हमास क़यादत की मेज़बानी से बाज रहे। अमरीकी महकमा ख़ारजा के तर्जुमान का तुर्किया को सख्त इंतबाह। अमरीका ने तशद्दुद में मुलव्वस इसराइली तंजीम अमना पर पाबंदी लगा दी। मैथ्यू मिलर का कहना है अमरीका में अमना के असासे मुंजमद कर दिए गए और ये तंजीम अब किसी किस्म का लेन देन भी नहीं कर सकती। बस बहुत हो गया। गैर कानूनी तारीखीन वतन की बेदखली का वक्त आ गया। अमेरिका के नौमंतखब सदर डोनाल्ड ट्रंप ने गैर कानूनी इमिग्रेंट्स की जबरी बेदखली के लिए हंगामी हालत नाफिज करने की तैयारी कर ली। बयान में कहा अमेरिकी तारीख में सबसे बड़े पैमाने पर लोगों को डिपोर्ट करने के लिए वो फौजी असासे इस्तेमाल करेंगे। न्यूयॉर्क में चाकू हमले में 2 अफराद को कत्ल कर दिया गया। एक खातून शदीद जख्मी। पुलिस ने मुश्तबा हमलावर को गिरफ्तार कर लिया। मेयर न्यूयॉर्क ने प्रेस ब्रीफिंग में बताया मुश्तबा हमलावर ज़हनी मरीज लगता है। वाक़े की मज़ीद तहकीकात की जा रही हैं।